नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मुहतरम नाज़रीन, मैं हूँ अब्दुल गफ़ूर ख़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अब्दुल गफ़ूर कुलाची ऑफ़िशियल। हज़रात मुहतरम, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के नाम से आप यकीनन वाकिफ़ होंगे, जो जेहलम में रहते हैं और उन्होंने अपनी एक एकेडमी बनाई हुई है जिसके अंदर वो लेक्चर वग़ैरह देते हैं। तो उन्होंने सही बात और गलत बात को परखने के लिए एक बात बयान फरमाई और यूँ फरमाया कि उसूल मुहद्दिसीन पर बात होनी चाहिए। जो बात साबित भी हो, हक़ बात वो है जो सनद के साथ साबित हो। यानी इंजीनियर साहब ये फरमा रहे हैं कि अगर किसी बात को हक़ साबित करना है तो उसकी सनद देख ली जाए। अगर बात सनद के साथ साबित है तो वो बात सच्ची है, और अगर बात सनद के साथ साबित नहीं है तो वो बात गलत है, झूठी है, उसको कबूल ना किया जाए। चुनांचे आप ख़ुद मुलाहिज़ा फरमाएँ उन्होंने क्या फरमाया। तो उसूल मुहद्दिसीन पर बात होनी चाहिए, बात साबित भी हो। झूठा तो लोग पता नहीं क्या क्या लोगों के ऊपर इल्ज़ाम लगा देते हैं। तो हक बात वो है जो सनद के साथ साबित हो। जी, तो नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा फरमा लिया इंजीनियर साहब की बात। अब इन्हीं इंजीनियर साहब से सवाल किया गया हज़रत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक के साए से मुताल्लिक़, और सवाल करने वाले ने ये कहा कि जी मोहतरम इंजीनियर साहब, इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने तो अपनी किताब के अंदर ये रिवायत नक़ल की है कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक का साया नहीं था। अब इंजीनियर साहब ने इमाम जलालुद्दीन सुयूती की किताब में मौजूद इस रिवायत का इनकार सिर्फ़ इस वजह से कर दिया कि ये रिवायत तो मौजूद है लेकिन ये रिवायत जाली है, मुनक़ते है, मनगढ़ंत है। यानी इस रिवायत की कोई मुत्तसिल सनद नहीं है। लीजिए सुनिए इंजीनियर साहब ने क्या फरमाया। ये सुयूती ने एक मनगढ़ंत किस्म की रिवायत नकल की है, वो भी हदीस की किताब में नहीं है कि नबी अलैहि सलाम का साया नहीं था। जाली रिवायत है, मुनक़ते रिवायत है। तो सुन लिया आपने। फिर किसी मौके पर यही सवाल दोबारा किया गया, तो उस मौके पर इन्होंने इंजीनियर साहब ने इसी सवाल, यानी आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक का साया था या नहीं था, और जलालुद्दीन सुयूती ही की मज़कूरा रिवायत के सिलसिले में इंजीनियर साहब ने कुछ यूँ इरशाद फरमाया। फरमाते हैं, वो जलालुद्दीन सुयूती ने जो नबी अलैहिस्सलाम के आलमोस्ट 900 साल बाद आए, 911 हिजरी में फ़ौत हुए, यानी जलालुद्दीन सुयूती एक बेसनद रिवायत नकल करके इस उम्मत को फितने में डाल दिया। एक बेसनद रिवायत नकल करके इस उम्मत को फितने में डाल दिया। गौर कीजिएगा अल्फाज पर, यानी जो रिवायत बेसनद हो तो गोया वो रिवायत बयान करने वाला उम्मत को फितने में डाल रहा है, और लोग कह रहे हैं कि जी वो रिवायत मौजूद है, और रिवायत की सनद मांगें तो सनद कोई भी नहीं, रिवायत की सनद मांगे तो सनद कोई भी नहीं। लीजिए सुनिए इंजीनियर साहब ने क्या फरमाया। वो जलालुद्दीन सुयूती ने जो नबी इस्लाम की वफ़ात के आलमोस्ट 900 साल बाद आए, 911 हिजरी में फ़ौत हुए, एक बेसनद रवायत नकल करके इस उम्मत को फितने में डाल दिया। और लोग कह रहे हैं जी वो रवायत मौजूद है, और रवायत की सनद मांगे तो सनद कोई भी नहीं। तो मोहतरम आप हजरात ने सुन लिया कि इंजीनियर साहब इमाम जलालुद्दीन सुयूती की रिवायत को सिर्फ़ इसलिए नहीं मान रहे, कबूल नहीं कर रहे कि उस रिवायत की सनद नहीं है। अब दूसरी मिसाल लीजिए, हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शादियों के मुताल्लिक़ भी मनगढ़ंत किस्म की रिवायात हैं, और हम भी ये मानते हैं अहले सुन्नत वल जमात के अक्सर उलमा कि इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के मुताल्लिक़ ये जो मशहूर कर रखा है कि उनकी 100 से ज़्यादा बीवियाँ थीं, 120 थीं या 100 थीं या 110 थीं, ये वाकई अक़ल इसको तस्लीम नहीं करती। चुनांचे यही बात जब उनके सामने रखी गई इंजीनियर साहब के सामने कि जी इस किस्म की बात तो किताबों में मिलती है कि इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की 120 शादियाँ थीं, तो इस पर इंजीनियर साहब ने क्या फरमाया। इंजीनियर साहब ने फरमाया कि बाकी ये जो रिवायत उन्होंने बयान की कि कसरत अज़वाज वाली तारीख़ दिमश्क से, या अल-इस्तिआब इमाम इब्न अब्दुल बर अल-मुतवफ़ा 463 हिजरी,
انہوں نے بھی نقل کی ہیں، یعنی امام ابن عبد البر نے بھی 120 شادیوں والی روایت نقل کی ہے، اور تاریخ دمشق والے نے بھی 120 شادیوں والی روایت نقل کی ہے، اور طبقات ابن سعد میں محمد ابن سعد المتوفی 230 ہجری انہوں نے بھی یہ روایتیں نقل کی ہیں۔ یہ انجینئر صاحب خود مان رہے ہیں کہ الاستیعاب کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے کہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 120 شادیاں تھیں، اور الاستیعاب کے اندر بھی موجود ہے کہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 100 سے زیادہ بیویاں تھیں، اور تاریخ دمشق میں بھی موجود ہے کہ امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 100 سے اوپر بیویاں تھیں، 120 کے قریب شادیاں تھیں۔ اب آگے پھر انجینئر صاحب ان تمام روایات کو رد کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ سب کی سب بے سند روایتیں ہیں، جھوٹی روایتیں ہیں، یہ سب کی سب بے سند روایتیں ہیں، جھوٹی روایتیں ہیں۔ لیجئے انہی کی زبانی سنیے۔ باقی یہ جو روایت انہوں نے بیان کی کثرت ازواج والی تاریخ دمشق سے، یا الاستیاب امام ابن عبد البر المتوفی 463 ہجری انہوں نے بھی نقل کی ہے، اور طبقات ابن سعد میں محمد ابن سعد المتوفی 230 ہجری 230 ہجری انہوں نے بھی یہ روایتیں نقل کی ہیں، لیکن یہ بے سند روایتیں ہیں، جھوٹی روایتیں ہیں۔ تو آپ نے سن لیا کہ انجینئر صاحب نے ان روایات کو کیوں رد کیا، قبول کرنے سے کیوں انکار کیا، اس لیے کہ ان کی سند نہیں ہے۔ اور اس سے پہلے جلال الدین سیوطی والی آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جسم مبارک کے سائے نہ ہونے والی روایت، ان کو بھی انجینئر صاحب نے کیوں رد کیا، قبول کرنے سے کیوں انکار کیا، اس لیے کہ ان کی سند نہیں ہے۔ اب آئیے آگے چلتے ہیں۔ جب انجینئر صاحب سے یہ سوال کیا گیا کہ جی آپ فرماتے ہیں کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کچھ شرائط پر صلح کر لی تھی، تو وہ جو شرائط پر صلح کی روایت ہے اس کی سند کیا ہے؟ کیا ان شرائط کے ساتھ صلح والی روایات کی بھی سند موجود ہے یا نہیں ہے؟ تو اب دیکھیے، جب اپنی دم پر پاؤں آیا تو انجینئر صاحب نے کیا پینترا بدلا۔ چنانچہ انجینئر صاحب کہنے لگے کہ جی ان لوگوں نے چونکہ صلح حسن ان کے گاٹے میں فٹ ہوئی تھی، اس لیے یہ سندوں کے چکر میں پڑ گئے۔ اللہ اکبر! جو پیچھے کہتے آ رہے ہیں کہ بغیر سند کے کوئی بات معتبر ہی نہیں، اور جب یہاں بات آئی تو کیا کہنے لگے کہ جی یہ سندوں کے چکر میں پڑ گئے۔ سندوں میں پڑنے کی تو ضرورت ہی نہیں میرے بھائی، ایک ہی بندہ ہے، انجینئر محمد علی مرزا صاحب ایک ہی بندہ ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے کے متعلق کہہ رہا ہے کہ روایت مردود ہے کیونکہ سند نہیں ہے، روایت منقطع ہے کیونکہ سند نہیں ہے، روایت جھوٹی ہے، جعلی ہے، من گھڑت ہے کیونکہ سند نہیں ہے۔ اور پھر امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شادیوں کی بات آئی تو انکار کر دیا کہ روایات سب کی سب مردود ہیں کیونکہ ان کی سند نہیں ہیں۔ اور جب اپنی بات آئی صلح حسن کی شرائط کی تو کیا کہنے لگے کہ جی لوگ سندوں کے چکر میں پڑ گئے، سندوں میں تو پڑنے کی ضرورت ہی نہیں۔ یہ ان لوگوں نے چونکہ صلح حسن ان کے گاٹے میں فٹ ہوئی تھی تو یہ سندوں کے چکر میں پڑ گیا، سندوں میں تو پڑنے کی ضرورت ہی نہیں میرے بھائی۔ تو محترم، میں اس پر مزید بحث نہیں کرتا، نہ ہی تجزیہ کرتا ہوں، یہ مختصر سی بات ہے۔ انجینئر صاحب کے فالوورز، انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس اور انجینئر صاحب کے چاہنے والے کیا اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں کہ کسی بات کے معتبر ہونے کے لیے سند ضروری ہے یا نہیں ہے؟ اگر سند ضروری ہے تو اس کا بھی کمنٹ بار میں اظہار فرما دیں، اور سند ضروری ہے تو پھر صلح حسن کی سند کو بغیر، صلح حسن کی شرائط والی روایت کو بغیر سند کے کیوں قبول کیا؟ اور اگر سند ضروری نہیں ہے تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سائے والی بات کو کیوں رد کیا؟ اگر کوئی اس معمہ کو حل کر دے تو کمنٹ بار میں وہ اس کا حل لکھ دے، جو انجینئر صاحب کے اسٹوڈنٹس وغیرہ ہیں، تو انشاءاللہ میں ان کا شکر گزار ہوں گا۔ اس معمے کو حل کر دیں، اس مخمسے کو حل کر دیں کہ کسی روایت کے ثبوت کے لیے سند ضروری ہے یا سند ضروری نہیں ہے۔ وما علی الا البلاغ۔